बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूं शाहिद महमूद नासिर और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन इकराम, कल झूठे और ढोंगी मुल्ला फजलुर रहमान ने एक तकरीब से ख़िताब किया और वहाँ कुछ अहम बातें की और ख़ास तौर पे तनकीद की PTI के ऊपर। मैं उसी हवाले से उसके चंद बयानात आपको सुनाऊंगा और फिर उसके जवाब हम उनको देंगे कि उन्होंने कहा कि 2018 में जाली अक्सरियत मुसल्लत की गई तो सियासी अदम इस्तेहकाम आया। 2018 के इलेक्शन में तारीख की बदतरीन धांधली की गई। नई हुकूमत 6 माह के अंदर पाकिस्तान को वाइट लिस्ट में ले आई। पाकिस्तान में कौमी हुकूमत कायम है। मुल्की मईशत तबाह करने वाली हुकूमत अब बाहर हो चुकी है। आज मुल्क इस्तेहकाम की जानिब रवां दवां है। गुज़श्ता हुकूमत ने मुल्क को दिवालिया होने के किनारे पर खड़ा कर दिया था। मुल्क से जल्द सूदी निज़ाम का खात्मा हो जाएगा। डूबती कश्ती को सहारा दिया, रफ्ता रफ्ता किनारे पर पहुंचने वाली है। ये मौलाना फजलुर रहमान के बयानात थे नाज़रीन इकराम, जो कल एक तकरीब में उन्होंने फरमाए। और ये इरशादात उनके जो थे उनके ऊपर हम थोड़ी सी बात ज़रूर करेंगे। सबसे पहले मौलवी फजलुर रहमान ने कहा कि 2018 में जाली अक्सरियत मुसल्लत की गई तो सियासी अदम इस्तेहकाम पैदा हुआ। नाज़रीन इकराम, 2018 में सियालकोट के अंदर ख़ास तौर पे मैं बताता चलूँ कि ख्वाजा आसफ ने यह कहा था कि उसने जनरल कमर जावेद बाजवा को फ़ोन करके कहा कि मैं हार रहा हूँ, मुझे मेरी सीट दिलवाइए। लिहाजा जनरल कमर जावेद बाजवा ने उस्मान डार को हरवा कर उसकी सीट उसको दिलवाई। उसके बाद साद रफ़ीक का हल्का आपको याद होगा, उसके बाद अयाज सादिक का हल्का आपको याद होगा। ये सारे हल्के जो थे इसके अंदर बदतरीन धांधली की गई और नून लीग को सीटें जितवाई गई। नाज़रीन कराम, सब जानते हैं कि कौन इमरान खान को लाना चाहता था और कौन नहीं लाना चाहता था। इमरान खान को लाना उस वक़्त मजबूरी था, क्योंकि अगर फ्री एंड फेयर इलेक्शन होते तो इमरान खान बहुत ज़्यादा सीटें लेकर जीतते। लेकिन इमरान खान को जानबूझकर उतनी सीटें दी गई कि जब दिल करेगा इमरान खान के नीचे से कालीन को खींच लिया जाएगा। और फिर आपने देखा कि वही हुआ कि इमरान खान के नीचे से कालीन को खींच लिया गया जब ज़रूरत पड़ी। ये अलग बात है कि बहुत पहले इन्होंने इमरान खान को उसकी कुर्सी से हटा देना था, लेकिन उनके पास कोई रीज़न नहीं बन रहा था, उनके पास कोई मौका नहीं बन रहा था। लेकिन एब्सोल्युटली नॉट कहने के बाद सारे जो इमरान खान के दुश्मन थे वो इकट्ठे हुए अमेरिका समेत, और फिर यहाँ पाकिस्तान के अंदर रजीम चेंज ऑपरेशन करवाया गया। मौलाना ने कहा कि नई हुकूमत 6 माह के अंदर पाकिस्तान को वाइट लिस्ट में ले आई। तो मौलाना साहब, सबसे पहली बात तो ये है कि वाइट लिस्ट में ये हुकूमत लेके आई तो फिर ग्रे लिस्ट में कौन सी हुकूमत लेके गई थी? ग्रे लिस्ट में भी इसी हुकूमत ने पाकिस्तान को पहुंचाया था जिस हुकूमत की बात आप कर रहे हैं। और दूसरी बात ये कि वाइट लिस्ट में पाकिस्तान आपकी वजह से नहीं आया, आपकी हुकूमत की वजह से नहीं आया, बल्कि वाइट लिस्ट में पाकिस्तान उस कारकर्दगी की वजह से आया जो PTI की हुकूमत ने की। और इस बात को फैटफ ने भी माना कि PTI की हुकूमत की बेहतरीन पॉलिसियों की वजह से पाकिस्तान आज ग्रे से वाइट लिस्ट में आ गया है, और पाकिस्तान को इस बात की मुबारकबाद दी। और मौलाना साहब फरमा रहे हैं कि हुकूमत हमारी आते ही 6 माह के अंदर आप वाइट लिस्ट में ले आए। इस बात में कोई शक नहीं कि हुकूमत आपकी ही थी, लेकिन ग्रे लिस्ट से वाइट लिस्ट में लाने की जो परफॉर्मेंस थी, जो काम था, वो PTI ने किया। आप तो वो लोग थे कि आपने फैटफ के कवानीन के ऊपर अमल करवाने से पहले आप उसके ऊपर
بات کرنے سے پہلے آپ نے عمران خان کو کہا تھا کہ نیب کے قوانین کے اندر ترامیم کرو، پھر ہم فیٹف میں آپ کا ساتھ دیں گے۔ آپ نے تو کوشش کی تھی کہ پاکستان گرے لسٹ سے بھی آگے نکل جائے، لیکن یہ اللہ کا شکر ہے کہ پاکستان جو ہے وہ گرے لسٹ سے وائٹ لسٹ میں آیا، اور وہ بھی پی ٹی آئی کی حکومت کی پرفارمنس کی بدولت ہے۔ اگلی بات مولانا نے کہی کہ پاکستان میں قومی حکومت قائم ہے۔ مولانا صاحب، اس حکومت کو کون قومی حکومت کہہ سکتا ہے؟ یہ تو چوروں، ڈاکوؤں، لٹیروں، غداروں کی حکومت ہے۔ آپ کس طرح اس کو پاکستان کی قومی حکومت کہہ سکتے ہیں؟ قومی حکومت وہ ہوتی ہے جس کے ساتھ عوام ہو، اور عوام اس وقت عمران خان کے ساتھ ہے، اور عمران خان حکومت سے باہر ہے۔ تو آپ کی حکومت قومی حکومت کیسے ہوئی؟ آپ کی حکومت لٹیرا حکومت ہو سکتی ہے۔ قومی حکومت اس کو نہ کوئی مانتا ہے اور نہ اس کو کوئی کہہ سکتا ہے۔ مولانا نے ایک بات بڑی اہم کی کہ ملک کو ہم سودی نظام سے پاک کریں گے۔ ناظرین اکرام، میں یہاں چیلنج کر رہا ہوں کہ مولانا صاحب، اگر آپ کی حکومت کے ہوتے ہوئے پاکستان سودی نظام سے نکل گیا تو میں آپ کے پیر دھو کے پیوں گا کہ اگر آپ نے پاکستان کو سودی نظام سے باہر نکال دیا۔ میں آپ کے اوپر سب سے زیادہ تنقید کرنے والا اپنے آپ کو سمجھتا ہوں، لیکن اگر آپ نے پاکستان کو سودی نظام سے نکال دیا آپ کی اس حکومت نے، تو میں آپ کے پاؤں دھو کے پینے کے لیے بھی تیار ہوں۔ لیکن میں جانتا ہوں کہ آپ کی نہ اتنی اوقات ہے، نہ اتنی حیثیت ہے، اور نہ آپ کے پاس اتنی طاقت ہے کہ اور نہ آپ کے پاس اتنا ایمان ہے کہ آپ یہ کر سکیں۔ آپ صرف باتیں کر سکتے ہیں۔ ایک اور بات میں مولانا نے کہا کہ گزشتہ حکومت نے ملک کو دیوالیہ ہونے کے کنارے پر پہنچا دیا۔ ناظرین اکرام، عمران خان کی حکومت میں پاکستان 2% کے اوپر تھا دیوالیہ ہونے کے، 2% کے اوپر، اور آج پاکستان 95% پہ چلا گیا ہے، دیوالیہ ہونے کے بالکل قریب تر پہنچ چکا ہے۔ اس جھوٹے انسان سے کوئی پوچھے کہ کیا جب 2% پہ تھا پاکستان تب دیوالیہ ہونا تھا، یا آج جب 95% پہ ہے تو اب دیوالیہ ہوگا پاکستان؟ کب دیوالیہ ہوگا، 2% پہ یا 95% پہ؟ اس قدر جھوٹا اور اس قدر میں سمجھتا ہوں کہ گھٹیا انسان میں نے زندگی میں نہیں دیکھا کہ ایسا انسان جھوٹ کم از کم اس کو نہیں بولنا چاہیے کہ جس طرح کا منصب اللہ نے ان کو دیا ہے، کم از کم جھوٹ ان کے منہ سے اچھا نہیں لگتا۔ اس کے علاوہ اس نے کہا کہ ڈوبتی کشتی کو سہارا دیا، رفتہ رفتہ کنارے پر پہنچنے والی ہے۔ دیکھتے ہیں کب پہنچے گی یہ کنارے پر۔ آپ ہی اس کشتی کو ڈبونے والے ہیں، اور آپ کنارے پر کیسے لے کے آئیں گے؟ نہیں لا سکتے۔ 44 لاکھ کی لسیاں پینے والا بندہ، اس کو اس ملک سے، اس ملک کی عوام سے کیا غرض؟ کیا کرے گا وہ؟ نہیں، کچھ نہیں کر سکتا۔ بہرحال ناظرین اکرام، ویڈیو کافی لمبی ہو گئی ہے، میرے پاس ایک دو اور اچھی خبریں تھیں، بڑی خبریں تھیں، لیکن میں انشاءاللہ اس کو اگلی ویڈیو میں اپنی شامل کروں گا۔ فی الحال اللہ حافظ و ناصر، پاکستان زندہ باد۔